अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 8 दिसंबर है और बुध का दिन है सन 2021। माफ़ी चाहता हूं, कुछ ऑडियो में प्रॉब्लम होगी। गाड़ी में हूं, लाहौर की तरफ जा रहा हूं। ख़बर बड़ी इंपॉर्टेंट है, इन्फॉर्मेशन बड़ी ज़बरदस्त है, पाकिस्तान के लिए बड़ी ज़बरदस्त बात है, इसलिए सोचा कि चलें कोई बात नहीं, आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर कर लेते हैं। ख़बर जनाब ये है कि भारत से ये खबर आ रही है कि उनके जो चीफ ऑफ डिफेंस हैं बिपिन रावत, जो पहले उनके आर्मी के सरबराह थे, एक हेलीकॉप्टर का क्रैश हुआ है तमिलनाडु में और बताया जा रहा है कि उसमें वो सवार थे, उनकी अहलिया भी सवार थी और बताया जा रहा है कि एक और आला अफसर भी मौजूद थे। वहाँ पर ये क्रैश हुआ है। अब भारतीय टीम जो है, भारतीय मीडिया जो है, वो तो यही कह रहा है कि ये क्रैश हुआ है। कैसे क्रैश हुआ है, इसके हवाले से मेरी यहाँ पर कुछ लोगों से बात हुई है। उनका ये कहना है कि ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है और ये भारत ने जो कुछ कश्मीर में किया है, भारत जो कुछ नागालैंड में कर रहा था, भारत जो कुछ तमिलनाडु में कर रहा था, उसके बाद ये इस तरह का जो रिएक्शन था, ये बहुत ही नेचुरल। अब हमारे जो हुकाम हैं, जाहिर है वो इसको पब्लिकली तो इसको कोई भी ओन नहीं कर सकता। बड़ा सवाल ये है कि अब तहकीकात होंगी, क्या है क्या नहीं है। मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो भारतीय मीडिया है वो ये कह रहा है कि हेलीकॉप्टर जो है वो क्रैश हुआ है, इसको वो कंफर्म कर रहा है। ये भी कंफर्म कर रहा है कि उसमें से 2 बॉडीज़ मिली हैं। ये भी कंफर्म कर रहा है कि उसमें आला शख्सियात सवार हैं। जो हमारे ज़राए हैं, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जनरल बिपिन रावत, ये उनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, ये भारतीय फ़ौज के पहले सरबराह थे। लेकिन जब इनको रिटायर होना था तो वहाँ पर मोदी ने ये एक बरतानिया की तर्ज पर एक नया ऑफिस क्रिएट किया और उनको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया। भारत के अंदर बहुत बड़ी उस वक्त ये क्रिटिसिज्म हुआ और ये कहा गया कि ये मोदी ने बनाया है उनको और ये बेसिकली मोदी के पॉलिटिकल चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। भारत की जो पूरी फ़ौज है, जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, वो बिपिन रावत के ज़रिए मोदी ने उनका डायरेक्ट कंट्रोल किया और उसके बाद जो भी भारत की जो कारकर्दगी है, अगरचे पाकिस्तान ने तो मुंह तोड़ जवाब दिया था। आपको याद होगा, अभिनंदन को पकड़ा था, जो भारत ने पाकिस्तान के लिए जो मुहिम जोई करने की कोशिश की थी, उसका बड़ा एक कड़ा जवाब पाकिस्तान ने दिया था और उसके बाद भारतीयों को हिम्मत नहीं हुई कि वो मैली आंख से पाकिस्तान की तरफ देख सकते। लेकिन ये बॉर्डर्स पर जो कुछ हो रहा था, ये बिपिन रावत जो थे, ये इसको ये देता रहा है और इसका बड़ा गहरा ताल्लुक था। वो जो डेवल है, जिसको हम डेवल कहते हैं, जो इनका सिक्योरिटी एडवाइज़र है। तो अब ये खबरें जो हैं, अच्छा, इसमें एक और बात मैं आपको बता देता हूँ। नागालैंड में 5-6 दिन पहले 13 सिविलियंस को भारतीय फ़ौज ने मारा, क्योंकि नागालैंड में आज़ादी की मूवमेंट चल रही है और उसका जो नज़दीकी जो रियासत है, उसकी जो भारत का जो सूबा है तमिलनाडु, उसमें भी चल रही है अलहदगी की तहरीक। आपको याद होगा, राजीव गांधी को भी तमिलनाडु में ही एक जो सुसाइडल जो बॉम्बर था उसने उड़ाया था। तो वहाँ पर अलहदगी की तहरीकें चल रही थी। अब ये हेलीकॉप्टर जो क्रैश हुआ है, ये कोई एक्सीडेंट था या ये किसी की कार्रवाई है, इसके बारे में अभी मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन यहाँ पर जो हमारे ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि ये मामला एक्सीडेंट का नहीं है। जो कुछ भारत कर रहा था, जिस तरीके से, क्योंकि कश्मीर के अंदर एक मूवमेंट है आज़ादी की, फिर पंजाब के अंदर एक मूवमेंट है आज़ादी की, जिसकी वजह से भारतीय फ़ौज के अंदर जो पंजाबियों की रिक्रूटमेंट है, भारतीय पंजाब की, उस पर बड़ा फ़र्क है, उस पर बड़ा असर है। उनकी तादाद में कमी की गई है, उनको रखा नहीं जा रहा। इसी तरह जो तमिलनाडु और नागालैंड, वहाँ पर भी जिनको हम नक्सलवादी कहते हैं, उनको माओइस्ट भी कहते हैं, यानी जो तहरीक चला रहे हैं वहाँ पर एक कम्युनिज़म निज़ाम के लिए या सोशलिज़म निज़ाम के लिए, क्योंकि छोटे छोटे जजीरे ताकत के वहाँ के जो सरमायादार हैं, जो वहाँ पर लैंडलॉर्ड्स हैं, लोगों पर जुल्म करते हैं,
اور لوگ وہاں پر اس چیز کے خلاف ہیں. 7 ریاستیں 7 صوبے ایسے ہیں بھارت کے جہاں پر اس وقت آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں. تو بپن راوت کا جو رول تھا وہ بھارت کے اندر جو ہندواتا ریاست قائم کرنے کا جو خواب ہے نریندر مودی کا، بپن راوت اس کا ایک اہم انسٹرومنٹ تھا یا ہے. اب جو یہ خبر ہے کہ ایک ہیلی کاپٹر کریش، اور اس ہیلی کاپٹر کریش میں بتایا جا رہا ہے کہ بپن راوت اور ان کی اہلیہ اور اس کے علاوہ ایک اور اعلیٰ سرکاری افسر ان کی موت ہوئی ہے. اچھا، اب اگر ہم انڈیا پر نظر ڈالتے ہیں تو انڈین پولیٹکس میں یہ جو ایکسیڈنٹس ہیں ان کا بھی بڑا اثر ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جو ان کے راجیو گاندھی کے چھوٹا جو بھائی تھا وہ بھی ایک جہاز کا ہی ایک، یعنی وہ ان کو فلائنگ کا بہت شوق تھا، اور فلائنگ کرتے ہوئے اس کا بھی حادثہ ہوا اور وہ وہاں پر دلی میں وہ مارا گیا. پھر ان کی اہلیہ مانیکا گاندھی وہ پولیٹکس میں آئی. راجیو گاندھی کی جو اہلیہ ہے وہ بھی سونیا، وہ بھی آئی اسی میں پولیٹکس میں، اور کانگریس کو اس نے لیڈ کیا. لیکن بپن راوت کا یہ جو واقعہ ہے ہیلی کاپٹر میں ان کی موت کا جو واقعہ ہے، یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے مودی کو. بھارت جو فوج کے جو سربراہ ہیں ابھی، ان کا بھی بپن راوت سے بہت سارے ایشوز پر پھڈا چل رہا تھا. بپن راوت ہمیشہ جو اس کی اپنی حدود ہیں ان سے تجاوز کرتا تھا، اور مودی کے ایجنڈے کو اس نے فوج پر مسلط کیا تھا. کشمیر کے اندر جو بھارتی فوج ہے اس کے اندر کی کہانیاں یہ ہیں کہ وہ اس معاملے پر بہت ان ہیپی ہیں. بھارت کی فوج کے اندر خودکشیاں جو ہیں ان کا بھی زیادہ ہے پرسنٹیج. وہاں پر لوگوں کو کھانا نہیں ملتا، لوگوں کو سہولتیں نہیں ملتی، اور بہت سارے جو بھارتی فوجی ہیں ان کے ہمیں ویڈیو کلپس، آڈیو کلپس ملتے ہیں سوشل میڈیا پر. اور بپن راوت جو ہے اس نے اس لیے جو بھارتی فوج کا سربراہ ہے وہ بپن راوت سے بہت سارے ایشوز پر اس کا اختلاف تھا. اب یہ جو واقعہ ہے اس نے مودی کو بہت اس سے شدید دھچکا لگے گا، اس لیے کہ جو بھارتی فوج ہے، بھارتی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں، ان کو بپن راوت کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا تھا. اور چیف آف ڈیفنس سٹاف کا عہدہ اس لیے بنایا گیا تھا کہ ساری جو فوج ہے، چاہے اس میں بری فوج ہے، فضائی فوج ہے اور زمینی فوج ہے، وہ براہ راست مودی اس کو کنٹرول کرتا ہے بپن راوت کی وجہ سے. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ ایک اس کو مودی کو ذاتی یہ آپ سمجھیں کہ ایک دھچکا ہے. اور تحقیقات کچھ بھی ہوں، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جہاں یہ واقعہ ہوا وہاں لوگ بپن راوت سے، مودی سے بہت نالاں تھے. وہاں پر آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، وہاں پر اب ظاہر ہے حقیقت تو باہر نہیں آئے گی، لیکن یہ جو کریش ہے اس میں بپن راوت کی جو موت ہے یا اس کی بیوی اور جو اعلیٰ افسران کی اگر یہ کنفرم ہوتی ہے، اس وقت ابتدائی خبریں ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے. تو میں معافی چاہتا ہوں، یہ ویڈیو میں آڈیو میں ذرا ہوگا تھوڑا ایشو ہوگا، لیکن یہ خبر بہت اہم تھی اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. بہرحال ایک بڑا دشمن پاکستان کا اپنے انجام کو پہنچا ہے بظاہر جو خبریں آ رہی ہیں، اور مودی جو ہندواتا ریاست بنانا چاہتا ہے بھارت کو، اس کو بھی ایک بڑا دھچکا لگا ہے. تو اس لحاظ سے بہرحال کہتے ہیں دشمن مرے تے خوشی نہ کریے، سجنا بھی ایک دن ٹر جانا ہے. لیکن وہ بندہ جو ظالم ہو جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو یقیناً بہت سارے لوگ اس پر سکھ کا سانس لیتے ہیں. اجازت دیجیے، جلد آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.